किसी भी शख्स का दूसरा चेहरा तलाश करने की कोशिश ना करें। बड़े ठीक-ठाक किस्म के अच्छे लोग, साफ-सुथरे लोग, साफ दिमाग वाले, अच्छा बोलने वाले, मोहब्बत करने वाले लोगों को लोग गुस्से में ऐसा मीटर शॉर्ट कर देते हैं कि वो अपनी दिमागी हालत से ही हट जाता है। जबकि वो उसकी बेसिक नेचर नहीं होती, वो तो उसका उस टाइम का वक़्ती मूड होता है। लेकिन लोग ऐसा ही करते हैं कि लोगों को गुस्सा दिला के बड़े अच्छे सुलझे हुए लोगों को और उनके दूसरे चेहरे को देखने की कोशिश करते हैं, जो कि एक गलत चेहरा है और वो उनका नहीं है, उनको उस टाइम गुस्सा दिलाकर उसमें से वो चेहरा क्रिएट किया गया है। बाद में वो लोग खुद भी पछता रहे होते हैं कि यार हम ऐसे बोल रहे थे, हम ये थे, क्योंकि उनकी अंदर से एक नॉनसेंस हरकत को निकाला गया होता है, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। तो आजकल का ज़माना इसी किस्म की डीड्स पर चल रहा है कि किसी भी शख्स का दूसरा चेहरा तलाश करने में लगे हुए हैं कि जल्दी-जल्दी, बल्कि ना सिर्फ खुद तलाश करने में लगे हुए हैं, सामने वालों को भी दिखाने में लगे हुए हैं कि आएँ देखें ना ये क्या कर रहा है, देखें मैं आपको रिकॉर्डिंग करके दिखाऊँ ये क्या कर रहा था या ये क्या कर रही थी। देखें आपने कैसे बोल रही है, देखा इसका लहज़ा देखा है। व्हाट नॉनसेंस इट इज। आप लोगों को गुस्सा दिलाते हैं, लोगों के अंदर से उनके एक नेगेटिव पर्सन को प्रोवोक करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं, उसे बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, उसको सामने लेकर आते हैं, फिर उसी टाइम विद इन द लड़ाई आप उनको टॉर्चर करने की कोशिश करते हैं कि आपके पास बड़े ट्रिक्स होते हैं। वो तो सामने वाला सीधा साधा बंदा है, उसे क्या पता। और क्योंकि वो एक एजुकेशनिस्ट है तो उसको तो बिल्कुल समझ ही नहीं आ रही ना कि वो आगे जवाब क्या दे। वो थोड़ा-सा आपके लहजे को भी नोट डाउन कर रहा है, वो बहुत सारी ऐसी चीज़ों को देख रहा है कि ये हो क्या रहा है उसके साथ और आप शाउट किस तरह कर रहे हैं, आप बिहेव किस तरह कर रहे हैं, आप चीज़ों को फेंक रहे हैं, आप उसको धक्के दे रहे हैं या कुछ भी ऐसा। व्हाई पीपल आर ruining देयर ओन लाइव्स बाय देयर ओन हैंड्स। लोग अपने अच्छे से अच्छे पार्टनर्स को बर्बाद करने में तुले हुए हैं, जो कि जबकि एक अच्छा पार्टनर एक अच्छी ज़िंदगी गुज़ारने के लिए बहुत ज़रूरी है और ये एक नेमत है अगर आपके पास है। लेकिन नहीं, लोगों ने तमाशा बना लिया है ज़िंदगी का, सामने वाले को बिल्कुल बर्बाद करने में लगे हुए हैं और उनको इस बात की परवाह ही नहीं है कि इसकी वज़ह से उनकी अपनी ज़िंदगी भी दाँव पे लगी हुई है। अपनी भी ज़िंदगी खराब हो रही है और उनसे रिलेटेड अगर उनके बच्चे हैं, तो वो तो बिल्कुल ही बर्बाद हो रहे हैं। लेकिन नहीं, लोग लोगों का दूसरा चेहरा निकालने में लगे हुए हैं और उनको बर्बाद कर रहे हैं, कह रहे हैं कि निकलो, निकलो, यहाँ से निकलो, तो वो एक थर्ड पार्टी बीच में एंटर होती है और इतने में उन दोनों लोगों की इस हद तक लड़ाई हो चुकी होती है। कोई भी हो, वो दोस्त हों, मियाँ-बीवी हों, हमसाए हों, कोलीग्स हों, सड़क पे चलते हुए 2 मुसाफिर हों, हमसफ़र हों, कुछ भी हो ना, बहन-भाई क्यों ना हो, लोग आजकल यही हरकत करने में लगे हुए हैं। किसी भी शख्स का दूसरा चेहरा तलाश करने की कोशिश ना करें। आपके लिए यही काफ़ी है कि वो आपके साथ एहतराम से बात कर रहा है, आपको मोहब्बत दे रहा है, आपके साथ सुलझे हुए तरीके से बात कर रहा है, अच्छी सलाम-दुआ चल रही है, महफ़िल में आते ही आपसे गपशप अच्छी हो रही है, 4 बातें होकर बात मामला ख़त्म, बस ठीक है। अपना बेहतर चेहरा उसके सामने लाएँ, वो आपके सामने अपना बेहतर से बेहतर चेहरा पेश किए हुए है, बस ठीक है। वरना हर इंसान के अंदर एक जानवर मौजूद है, अगर आप उसको प्रोवोक करेंगे, तो वो जानवर तो बाहर आएगा और वो भी लड़ाई की सूरत में अगर करेंगे और उसके हक को आप खाने की कोशिश करेंगे या उसको डिग्रेड करने की कोशिश करेंगे, कौन शख्स बर्दाश्त करता है ये? बाकी वो क्या है और उसके क्या अमाल हैं, देखें इससे आपका कोई कंसर्न नहीं है। व्हाई यू पीपल आर गोइंग इनसाइड एनीबॉडीज लाइफ, एनीबॉडीज पैटर्न्स, सर्कमस्टांसेस, एनवायरनमेंट, व्हाई? तो ये देखें लोग किस हद तक लोगों की लाइफ में घुसने की कोशिश करते हैं। इस्लाम इतना मुश्किल नहीं है, लोगों ने अपनी ज़िंदगी की बर्बादी खुद ब खुद निकाली हुई है और एक-दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं। मेरा रब इतना बुरा नहीं था, मेरा रब तो बुरा था ही नहीं। मेरे रब ने तो जो इस्लाम मज़हब हमें दिया, उसमें कुछ बुराई थी ही नहीं। पता नहीं ये लोगों ने क्या किया है, एक-दूसरे के दुश्मन खुद बन गए और एक-दूसरे अल्लाह ने फिर सही कहा था कि मैं अपने तो जो है ना जितने भी मेरे से रिलेटेड हैं हकूकुल्लाह वो तो माफ़ कर दूँगा, लेकिन हकूकुल इबाद माफ़ नहीं करूँगा जब तक सामने वाला तुम्हें खुद माफ़ नहीं कर देगा। अच्छा, और ये एक नया ड्रामा है जी, मरने से पहले आप शुरू हो जाते हैं सामने वाले से दुआ माँगना कि जी माफ़ी माँगना कि जी दिस इज़ अ रिक्वेस्ट, हम्बल रिक्वेस्ट, मुझे माफ़ कर दिया जाए। एट द एंड ऑफ द डे ये इन चीज़ों का क्या फ़ायदा? आपने उसकी ज़िंदगी ख़राब कर दी जो उसको एक दफ़ा मिली थी, वो खुदा थोड़ी है, जो अपने लिए बार-बार चीज़ें क्रिएट कर लेगा, नहीं। उसके पास जो था उसे पहली और आखिरी दफ़ा मिला था, एक ही दफ़ा मिला था। चंद साँसें, चंद ज़िंदगी, चंद लम्हे, थोड़ा-सा सब कुछ मिला था उसे, एक लाइफ़ स्पैन मिला था, वो आपने बर्बाद कर दिया। बचपन था वो चला गया, जवानी चली गई, अधेड़ उम्र चली गई, बुढ़ापा चला गया। हर हर लाइफ़ के स्पैन के जो मज़े थे वो सब चट कर दिए लोगों ने, एक-दूसरे के। क्यों? अल्लाह जाने। खुद भी खुश नहीं हुए। जो शख्स ये गुस्सा करता है ना दूसरों की ज़िंदगी को या खुशियों को बर्बाद करने की कोशिश करता है, जो 80% साइको लोग आजकल हमारे इर्द-गिर्द रह रहे हैं। देखने में वो सही इंसान लगते हैं, नॉर्मल लगते हैं, लेकिन अक्सर जो उनके जो रिएक्शंस होते हैं, ओह माय गुडनेस!
تو وہ جو لوگ ہیں نا وہ سامنے والے کا اس حد تک حشر برا کر دیتے ہیں کہ وہ مرنے پہ آ جاتا ہے کہ یار میں کروں کیا، یہ میری کیسی زندگی ہے، اور بڑا انجوائے کرتے ہیں. اچھا لیکن انجوائے کرنے کے بعد آپ کو میں بتا دوں ہارڈلی وہ اپنی زندگی اچھے سے گزار رہے ہوتے ہیں. ان کے اپنے بھی بلڈ سیلز، ریڈ بلڈ سیلز جو باڈی میں خون بناتے ہیں سب جل چکے ہوتے ہیں. وہ بھی جلے بھنے ہی جی رہے ہوتے ہیں. غصہ سامنے والے کو دلانے کے لیے پہلے خود غصہ کرنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو اس سچویشن میں لانا پڑتا ہے نیگیٹیوٹی میں. ہاں لیکن کچھ اور بھی جو 90% پاگل ہے نا، جو وہ بھی ہمارے ارد گرد رہ رہے ہیں، اللہ جانے اللہ معاف کرے، وہ اس حد تک پاگل ہیں کہ وہ سامنے والے کو پاگل کر کے مزہ لیتے ہیں. یہ تو مطلب ایک انسانیت کی توہین کی ایک ایکسٹریمسٹ ایک ایگزامپل ہوگی کہ آپ کسی شخص کو اس حد تک برباد کر دیں. مطلب اف، معاشرہ کس طرف جا رہا ہے؟ لوگ کھیل رہے ہیں ایک دوسرے کے احساسات سے، بربادیاں پھیلائی ہوئی ہیں. اتنے بڑے بڑے فنکشنز کر لیتے ہیں ایک دوسرے کو انگیج کرنے کے لیے، اس کے بعد فوراً سے توڑ دیتے ہیں سب کچھ. کون کیا کیا، کون ہو تم، کیا ہے، اور کھڑے کھڑے اتنا کچھ سرو کر دیتے ہیں اور ایک دو دوسرے ہی گھنٹے میں آپ کو پاگل کر دیتے ہیں. اچھا لوگ آج کل نارمل لوگوں کو پاگل کرنے میں بڑے ماہر ہوئے ہیں. Who the hell are they؟ وہ کیوں کسی شخص کا دوسرا چہرہ باہر نکلوانے میں لگے ہوئے ہیں؟ وہ کیوں چاہ رہے ہیں کہ کوئی شخص پلز کھانے پہ مجبور ہو جائے، اپنے آپ کو بددعائیں دینے پہ، مرنے پہ اللہ سے بددعائیں، اللہ سے اس بات کی دعا کرنے میں کہ مجھے موت دے دی جائے. لوگ کرتے ہیں ایسا، جو کہ کفر ہے، غلط ہے. یہ مایوسی ہے جو ان کو اس طرف لے جاتی ہے. لیکن یہ لوگ انہیں مجبور کرتے ہیں. وہ بھی کیا کریں، وہ کیا کریں، مجھے بتائیں وہ کریں کیا، وہ کہاں جائیں؟ کیونکہ وہ سمپل ہے، کیونکہ وہ انتھوزیسٹک ہے، پیشنیٹ ہے، ٹالریبل ہے، کیونکہ وہ اسٹرینتھن ہے، کیونکہ ان کے میں پار ہے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کر کے لائف کو ایزیلی آگے بڑھانے کی، چیزوں کو گزارنے کی. تو دنیا ان سے جیلس ہوتی ہے اور ان کو برباد کرنے کی کوشش کرتی ہے. دے آر مینٹیننگ دیئر اون لائف اسٹائل، دے ہیو دیئر اون لائف روٹینس، وٹ ایور دے آر ڈوئنگ. کیئرلیس ہیں، لونلی نیس میں رہنا پسند کرتے ہیں، کم کھاتے ہیں، زیادہ کھاتے ہیں، سوتے رہتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں. ان کی ٹائم ٹیبل جو بھی ہے وہ ان کو پتا، ان کے اللہ کو پتا. اور ان کے اعمال کیا ہیں وہ بھی سب ان کا اور اللہ کے درمیان کا، ان کے رب کا معاملہ ہے. آپ کون ہوتے ہیں کسی شخص کو ٹٹولنے والے؟ خدارا مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو بھی لوگ آج کل یہ کر رہے ہیں ان کے پاس بھی تو وہی تھوڑی سی مہلت ہے جو اللہ نے ہر انسان کو دی ہے، وہ بھی ایسے برباد ہو جائیں گے. اور کیونکہ ماشاءاللہ بڑی پیاری بات ہے کہ زندگی مکافات عمل ہے، جو انہوں نے کیا ان کے ساتھ ہونا ہے. تو بڑا اچھا ہوتا ہے کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور ایسا ویسے ہمارے ساتھ ہو بھی جاتا ہے کہ ہم اکثر دیکھتے بھی ہیں انہیں برباد ہوتے ہوئے. خیر میرے ساتھ تو آج کل جو بھی برا کرتا رہا پیچھے پاس میں، آج کل میں دیکھ رہی ہوں کہ ماشاءاللہ بہت برے وقتوں سے گزر رہے ہیں. اور اچھی بات ہے. کیوں؟ کیونکہ اب اسلام یہ بھی تو کہتا ہے ناک کے بدلے ناک، کان کے بدلے کان. تو اب دیکھیں نا، انہوں نے پتھر مارا تو ہم اگر پتھر نہیں مار سکے تو کم از کم زبان سے تو کہہ ہی سکتے ہیں نا کہ ہاں بھائی. اسلام کہتا ہے کہ ترک تعلق کریں مگر سلوک سے. تو ترک تعلق بھی ہم نے کیا ہوا ہے، سلوک بھی دکھا رہے ہیں، اخلاق بھی ہے. لیکن کہیں نہ کہیں دل میں خوشی ہے اس بات کی کہ جو بھی ہوا نا اچھا ہوا ان کے ساتھ. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اس وقت میں جب ہم اکیلے تھے ہمارے ساتھ بہت بہت برا کیا تھا، بڑی ڈرامے بازیاں چلائی تھیں. میرے گھر مت آؤ، مجھ سے یوں مت کرو. آپ ہوتے کون ہیں؟ سیدھی سادی عورتوں کو خراب کرنے والے، سیدھے سادے مردوں کو برباد کرنے والے. ہر شخص ایک دوسرے کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اسپیشلی ریلیٹیوز. ابھی دوست احباب اور ہمسائے اور جو باقی کولیگز اور جو آپ کے رینڈم پرسنز ہیں آپ کی لائف میں جن سے آپ ملتے جلتے رہتے ہیں، وہ تو بات کی بات ہے نا. ان کی نیگیٹیوٹیز اور مینیپولیشن تو کچھ اور ہی آپ کو وہ کر دیتی ہے. لیکن آپ تھوڑا سا وہ باہر نکلتے ہیں گھر سے، تھوڑا سا گیٹ ریڈ ہو جاتے ہیں تھوڑا سا. لیکن یہ جو دکھ آپ کو اپنے دیتے ہیں نا، بلڈ ریلیشنز، اوف، یا جیسے ہسبینڈ ہو گیا، یا جیسے کچھ اور آپ کے اور قریبی ریلیشنز ہو گئے جن کے اوپر آپ ٹرسٹ کرتے ہیں، جب وہ آپ کا ٹرسٹ توڑ دیتے ہیں تو آپ بالکل ٹوٹ کے رہ جاتے ہیں. کسی بھی شخص کا دوسرا چہرہ تلاش کرنے کی کوشش نہ کریں. آپ کے لیے یہی کافی ہے کہ آپ اس کا احترام کریں، وہ آپ کا احترام کرے. چہرے پر خوبصورتی لے کر رکھیں اور خوبصورتی کے ساتھ زندگی کو انجوائے کریں.